ekicikne hi gurmargini joga salam kete to surlelhin ki asai ki khenekin e kamakhene karbe won stone साथ साथ अश के टकलिक बे सो साथ होन और सो साथ के टकलिक बोखिन असई को प्रोग्राम में मौजू हवाला जगर बे जगह थी तो जाहिर मोरन के असई के एहसास खन या असई के जहन मचा के सोच खन ए आया बस ए वसीत होगी दिशे ए बस ऐसे यानी कि ए मुफट थे यानी कि तुम के सोच खन ए मुफट तरो के दिशे सोच बस लिमिटेड छुबी असई शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हर मनुरी तुम एक बिसात खन तुम एक दिशे खन कौन तुम एक मकाम खन जग से सोच संबंधन लेकिन हर हिस्सा मजा अगर बे सोच एक थी असई के सोच बो कवाजी ए बुद्धि की वसी बो कवाजी बुद्धि की यानी कि मुशोट ठंग बेस तुम की सोच खिन ए मिष्टुक थे ऐसे पाया तक में लठंग उस चलो की सोच संबत हो कवाजी लेकिन एक चीज अगर नहीं कि बेस के लिमिटेड सोच एक थे यानी कि एक न कि असई के सोच बो कवाजी ए वसी बो कवाजी थेरी एक मिसाल गतन लेकिन रो के मकसद अनहन रो की कहानी नहीं मेन चीज एक्चुअल अगर बेस्ट लगेगी तो असी जग से यानी कि जेक सोचते हैं माशरस जेक सोचते या बेस अगर जेक स्टेप गिनी गेस बेस अगर जेक कदम गिनी केगे दिशे के वार तरकी वार या केगा मामला कर बेस तुम सोचे वसी ने छुबी गेस तो जाहिर मोरहन ए चीज बे कामयाब बोक दुबोनस तूने ए चीज कामयाब बोक कार थे के चीज मजा कामयाबी अगर हासिल थोखन तो जाहिर मोरन के तुम के सोचिन ए वसी छुबी कवाजी ए अगर बस वसी छुबी यानी कि बस ए से मजा असई के सोचखिन ऐसे मजा बसकारट है बस तुम एक रन के जिंदगी के दे जिगमिश थे तारेगेस तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह तुम मामला अगमिश थे तरी जन थे रही लेकिन एक चीज कने भी इनके असई जके यानी कि गिले दलस्तानी अगर रूबे टगेस तो बदबाग जखन केस यानी कि दिली ख्वाहिशक छुबिनन सोचक छुबिनन जैन मजा शलगदू मोरी बनन लेकिन ए शलगदू मोरो मजा ले दे के अगर टगेस तो असई जग से यानी कि सिर्फ और सिर्फ अगर जग गोटे के कोमक बिल या गोटे के जग मोरक बिल टकलिक बिल तो असी जग से सोचना था इनके वाड्रा बस अधिक तो थोन ठीक है ना तुम गोटे बेहतरी का तुम दिशे बेहतरी का तुम बालछलो बेहतरी का लेकिन जग से जगरान तो असल अनु को जग से जगरान थे रे अनु को एक सवाल है कि नहीं बस के तुम सोचखिन ए यानी कि सुमो मजा खटे या तुम ही और एक डोक गिरहरी कोना गिरहरी रे खटे फतोनस तो अन्य चीजें हवाला अगर बे सोच संबत है तो जाहिर मोहन के इंसान से बुद्ध जे की ख्वाहिशक थे बुद्ध जे वसीत होके यानी कि मिष्टुक होके तुम कारोबार हवालाज बे गोटे हवालाज बे या मुतजे के मामला बे तो सोच कहानी नहीं कि सोच अपनी आप जो है जब आप वसी रखेंगे तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं बहुत कुछ चीजें आपको अचीव हो सकती हैं बहुत कुछ चीजें जो है ना यानी कि जिस किसी प्लेटफॉर्म पे जिस किसी मकाम पे भी जब आप जाते हैं आप अपनी सोच को वसी रखें जब आप सोच को वसी रखेंगे तो बहुत सारी चीजें आपको आसानियां जो है ना पैदा हो जाती हैं और हम अक्सर कहते हैं कि यार लाइफ में हमने यानी कि इतने साल इतने महीने इतने दिन हमने सर्व किए लेकिन हम अपनी सोच को वसी नहीं कर सके या फिर हम जो अचीव करना चाहते थे जो अपनी लाइफ में जो गोल्स थे हमारे वो चीज हम यानी कि उस चीज को हम पा नहीं सके ये एक सोच हमारे जहन में बन जाती है और अक्सर जो है ना हम अपनी जिंदगी से अपनी लाइफ से जो अल्लाह पाक की तरफ से खूबसूरत तोहफा निमत है उससे हम जो है यानी कि नाउमीदी का जो है ना एक सबब हमारा बनता है सो इन सारी चीजों से हट के हम कहते हैं कि यार अपनी सोच को वसी रखा जाए जब हम अपनी सोच को वसी रखेंगे तो जाहिर है कि बहुत सारी चीजें जो है ना हमारे हक में हो सकती हैं और हमारे हक में अगर लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें अपनी सोच को वसी रखनी चाहिए और इसी सोच को लिए चलेंगे तो जाहिर है कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे हम ये कहते हैं कि हमारे चाहने वाले हमारे इर्द गिर्द के लोग हमारी सोच के ऊपर हमारी इस
जो सोच को हम वसी रखें। बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि मॉडर्न ट्रेंड्स के ऊपर जो है हम कहते हैं कि यार इसी तरीके से हमें अपनी जिंदगी को जो है ना, अपने तर्ज अमल को आगे लेके जाना चाहिए। यानी कि जितने भी मॉडर्न टेक्निक्स है, मॉडर्न चीजें हैं, उनको हमने साथ लेके चलना होता है। सो ये सारी चीजें इंसान को जो है यानी कि एक जगह पे नहीं रखती, और एक जगह पे मेन वाली यही कहना है कि इंसान हो, चाहे बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, जिस किसी एज पे भी हो, लेकिन इंसान की जो सोच है, वो जो ख्वाहिश है, जाहिर सी बात है हर एज हर लिमिट पे मुख्तलिफ किस्म के, अगर पेरेंट्स की बात करें तो पेरेंट्स की यही ख्वाहिश रहती है, वो अपने बच्चों को उनकी जो है ना बेहतर मुस्तकबिल के हवाले से वो सोच विचार रख रहे होते हैं कि आया हम अपने लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ जो है ना अपने बच्चे की तालीम और तरबियत हम कैसे कर सकते हैं, अच्छा उनको आगे एक अच्छे मकाम तक हम कैसे पहुंचा सकते हैं। और उसके साथ साथ अगर बच्चे की हम बात करें, जो एजिड हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं उनकी हम बात करें, तो वो छोटे छोटे बच्चे भी ये चीज बहुत ज्यादा जो है ना मैटर करती है कि बच्चे ये सोचते हैं 9 मैट्रिक या छोटे छोटे जो क्लासेस में आ जाते हैं, तो हम जो अक्सर बड़े नहीं सोचते, वो छोटे छोटे बच्चों के अंदर जो ना वो सलाहियत, खुदा दाता की सलाहियत मौजूद होती है। वो अपने बच्चों के हवाले से बच्चा ये सोचता है कि यार मैं, अगर जाहिर सी बात है कि उसने हर सिचुएशन हर हालत देखी होती है कि एक पेरेंट ऐसा है जो कंपैरिजन करें, अगर एक आराम और आराइश वाला जो मामला रहता है, जो बच्चा जो है ना उनकी वालिदैन ने चाहे जिस किसी सिचुएशन पे भी अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र सबके वालिदैन अपने बच्चों की बेहतर मुस्तकबिल के लिए कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एक चीज अगर कि नहीं कि मामालो हवाला अगर बच्चा गाती है तो चुनी हाई मिसाल एकदम मसरूर समझाया था कि असई के बालछालहन बालछलोट सिर्फ और सिर्फ रो के मकसद नहीं कि अगर सोच एक चीज एक अन्यो बेहतर मुस्तकबिल का अगर सोचता ना, तो जाहिर मोहन के बालछलो का एक फर्ज खन कि रिस अगर बड़ू बे लुष्टा गेट गे एक मिष्ट मकाम अगर रुशाते मिष्ट दिशे के रुशाते, तो रिस तुम मामालो बेहतर जिंदगी हर रोके या रिनो का अर्थ है बेहतर अंदाज मजा रिनो की जिंदगी खिन रिनो की दे जिखन मिष्टुक थे तरो का अर्थ है रिस तुम तरजीदन, तो रो के मकसद नहीं कि हद से हद गुजरन थे, लेकिन बस तुम के सोच खिन ए जहनी एक सोच एक बस वसीत होके दिशे ए रठे ए यानी कि एक चुनी है पोनी के फतू शर्ती जी एक रन्ना की चुनी किसी के गली बिंग ऐसे मजा फंसा हुआ फत बन थे, लेकिन रो के मकसद नहीं कि कहने का मतलब अगर देखा जाए तो बहुत सारे हमारे उर्दू स्पीकर्स भी हैं, तो मैं उन तमाम से भी यही कहना चाहूंगा कि वो भी हमें सुने और वो भी हमारे साथ जो है ना हमारी इन बातों के हवाले से हमें जरूर बताइएगा कि हमारे जो सोच विचार की हवाले से हम बात करेंगे तो बहुत सारी मिसालें हमें मिल जाती हैं, बहुत सारी चीजें ऐसी मिल जाती हैं कि पेरेंट्स की बात करें या फिर मुख्तलिफ जो मौजूद के ऊपर हम गपशप लगा रहे होते हैं, लेकिन आज का जो मौजूद है, आज का यही कहानी हमारी ये है कि अगर एहसास कमतरी का शिकार होना और उसके अलावा हमारे अंदर जो सोच है, आया हम उसको वसी क्यों नहीं कर पा रहे हैं, आया हम जो कहते हैं कि उस सोच को वसी करने में जो डर जो खौफ हमारे दिल में बसा रहता है, आया उस खौफ और डर को हम कैसे भगा सकते हैं, कैसे अपने जिंदगी अपनी लाइफ से जो ना उसको हम दूर कर सकते हैं, आज का यही मौजू है। और इस हवाले से भी मैं चंद एक चीजें आप तमाम से जो है ना चंद एक गुजारिशात भी आप तमाम के सामने रखी हैं, और बहुत सारी चीजें ऐसी हो जाती हैं पेरेंट्स के हवाले से, बच्चों के हवाले से, बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के हवाले से या फिर पेरेंट्स के मुस्तकबिल के हवाले से, कि जो असली हकीकत में अगर देखा जाए तो पेरेंट अपने बच्चों के हवाले से बहुत ज्यादा फिक्रमंद रहता है, उनके फ्यूचर के हवाले से, और एक लिमिटेड रिसोर्सेज के अंदर बैठे उनकी अच्छी तरबियत, अच्छी तालीम और तरबियत के हवाले से वो जब सोच विचार रखते हैं, तो ये एक बहुत ज्यादा जो है एक अहम बात हम कह सकते हैं। और उसके अलावा हमारे जो पेरेंट्स हैं अपने दौर के अंदर, अपनी लाइफ के अंदर जो ना उन्होंने बहुत ज्यादा सर्व किया अपने लाइफ को, वहां पे अपनी जिंदगी के अंदर बैठे बैठे उन सारी चीजों को लेके आए। तो आप क्या सोचते हैं, आप इस हवाले से हमें जरूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स पे हमें कमेंट करें और बताएं जनाब कि हम अक्सर अपनी सोच को लिमिटेड क्यों रखते हैं, आया इसके पीछे की वजह क्या है। और रीजन बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन उनमें से एक आध रीजन जो आपको लगता है कि यार ये जेन्युइन रीजन है,
کہ ہمارے پیرنٹس کی بات کریں یا پھر ہم خود اپنے آپ کی بات کریں تو ظاہر سی بات ہے کہ ہمیں فیل ہوتا ہے, ہمیں احساس ہوتا ہے کہ یار ایک ہمارے بیچ مابین جو ہے نا بہت سارے کمپیریزنز آ جاتے ہیں, جس کے اندر جو ہے نا ہم کہتے ہیں نا کہ یار یہ چیز ہم سے بہتر ہو سکتی تھی, یہ چیز ہم نے سوچنا تھا, یعنی کہ ہم نے سوچا کچھ اور, ہم بنے کچھ اور, ہمارا فیوچر کچھ اور تھا, ہم نے مستقبل کے حوالے سے یعنی کہ حال کے اندر بیٹھے ہم نے مستقبل کے حوالے سے کچھ سوچ رکھے تھے, آیا کیا ہم اس سوچ کو پورا کر سکے جو ہم نے اپنے پاسٹ میں, جب آپ پریزنٹ پہ آتے ہیں تو آپ اپنے یعنی کہ ماضی کے حوالے سے ہم سوچ رہے ہوتے ہیں. ان ساری سوچوں کے اندر جو ہے نا انسان ڈوبا پڑا ہے, اور ان سے نکلنے کے لیے اصل مین چیز ہونی کیا چاہیے. جناب بہت سارے لوگ اس وقت فیس بک کے تھرو ہمیں دیکھ رہے ہیں, آپ تمام کی محبت کا بہت شکریہ, اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ تمام بھی پروگرام کا حصہ بنے, اور آپ تمام بھی جو ہے نا کمنٹ باکس پہ آ کے ہمیں اپنے آرا ضرور شیئر کریے گا, اور کال کے تھرو بھی ہمارے ساتھ اگر جوائن ان کرنا چاہتے ہیں, کال کے تھرو بھی ہم کوشش کریں گے کہ کالرز کو بھی ہم پروگرام کا حصہ بنائیں گے اور ان سے بھی ہم گفتگو کریں گے اس سوال کے حوالے سے. اور اس وقت ہمارے ساتھ اسحاق علی ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں, لکھتے ہیں السلام سر. وعلیکم السلام, بہت شکریہ. محمد مشکور اس وقت ہمارے ساتھ جوائن ہے, تھینک یو سو مچ مشکور بھائی آپ کی محبت کے لیے. بشارت حسین بھائی ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں, اور بشارت بھائی کہتے ہیں ہلو. بشارت بھائی کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں؟ بہت شکریہ کہ آپ کی محبت کا آپ ہمارے ساتھ شامل ہیں, اور آپ ہمیں بتائیے گا جناب کہ ویسے ہم نے آپ سے سوال بھی یہ پوچھا ہے کہ آپ کی اب تک یعنی کہ دلی خواہش جو جس کسی ایج پہ بھی آپ موجود ہیں, تو اب تک آپ نے جو ہے نا اپنی دلی خواہش جو آپ کے دل کے اندر موجود ہیں, دل و دماغ میں آپ نے اس خواہش کو بسا کے رکھا ہوا ہے, لیکن اس کو پورا کرنے کے لیے آپ کیا ایفرٹ یعنی کہ کیا ایفرٹ کر رہے ہیں, کیا محنت کر رہے ہیں, کیا جد و جہد چل رہی ہے لائف کے اندر, اس حوالے سے بھی ہمیں ضرور بتائیے گا. اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ تمام بھی پروگرام کا حصہ بنے اور آپ تمام بھی ہمارے ساتھ ضرور جوائن ان کریں. اور نظام الدین نظام ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں, اور تھینک یو سو مچ نظام صاحب آپ کی محبت کے لیے کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہیں. اور اٹس آبدہ عباس ہمارے ساتھ شامل ہیں, پروگرام کا حصہ بنتی ہیں اور نائس پروگرام کہہ رہی ہیں. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ آپ دا پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. اور کہاں کہاں بیٹھے ہماری آواز کو سن رہے ہیں تو آپ اس حوالے سے ضرور بتائیے گا, اور اپنی دلی خواہش ہمیں لکھ کر بھیجیں, اور ہم ضرور مینشن کریں گے آپ کے میسیجز اور آپ کے کالز کو. اور نمبر ایک بار پھر دوبارہ سے بتاتا چلوں کہ ہمارا جو سیشن رہتا ہے اس کے اندر جو ہے نا ہم ایک چھوٹا سا سیشن جس کے اندر بہت ساری باتیں بھی کرتے ہیں, اور آپ تمام اکثر سنتے ہیں کہ ریڈیو کے اندر جو ہے نا ہم بیٹھے بیٹھے آپ تمام سے گفتگو کرتے ہیں, آپ تمام جو ہے ہمارے اس گفتگو کے اندر جو ہے نا جوائن ان کرتے ہیں اور اپنا حصہ ڈال رہے ہوتے ہیں. اور آپ تمام کی محبت کا بہت شکریہ کہ آپ اکثر مجھے سنتے ہیں جمعہ, ہفتہ اور اتوار صبح 10 بجے سے لے کے 12 بجے تک. اور سنو ایف ایم ریڈیو گلگت بلتستان کے نام سے ہمارا پیج ہے, اس پیج کے اندر جو ہے بہت سارے لوگ اس وقت جوائن ان ہو چکے ہیں. آپ تمام کی محبت کا بہت شکریہ. اور لائیو کال کے تھرو شامل ہونے کے لیے نمبر ہے ہمارا 058114588894, اور میسج کے تھرو شامل ہونے کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا کہ اپنے موبائل کے رائٹ کلیئر میسج پہ جائیے گا, لکھیے گا GILGIT اسپیس دیں, اپنا پیارا سا نام لکھیں اور اپنا پیغام لکھیں, اس کو آپ سینڈ کر دیں گے جناب 8881 پر, اور 8881 کے جتنے بھی میسج ہوں گے ان کو ہم پروگرام کا حصہ ضرور بنائیں گے. اور تمام سے باتیں بھی یہی ہو رہی ہیں کہ آج کی جو گفتگو ہے, آج کی جو باتیں ہیں وہ ہم نے آپ تمام کے سامنے رکھی ہے, اور آج کا یہی مین سوال ہم نے رکھا ہے کہ آپ کی دلی خواہش جو ابھی تک آپ کی پوری نہیں ہوئی ہو, اور جو آپ اس دلی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اپنی طرف سے کیا جد و جہد آپ کی چل رہی ہے. اس حوالے سے ہمارا آج کا سوال ہے, اور آج کے اسی سوال کے حوالے سے ہم بات چیت بھی کر رہے ہیں. اور ایک سوال ہم نے یہ بھی رکھا ہے کہ احساس کو جو ہمارے اندر جو سوچ ہے اس کو ہم وسیع کرنے کے بجائے اس کو ہم تنگ کیوں رکھتے ہیں, وجہ کیا بنتی ہے. یعنی کہ سوچ وسیع رکھنا, سوچ کو جو نا بلند و بالا رکھنا سب کے لیے, ہم سب کے لیے ایک کہتے ہیں کہ اگر میرے پاس لمیٹڈ ریسورسز ہیں, میں اگر یعنی کہ الحمدللہ شکر 2 وقت کی روٹی مجھے مل رہی ہوتی ہے, میں اپنی فیملی کو حلال رزق کما کے ان کو کھلا رہا ہوتا ہوں, یا کوئی بھی, ٹھیک ہے, سب کی سوچ ایک جیسی ہے. اور ایک آدھ سوچ ایسی بھی ہو جاتی ہے نا کہ جہاں پہ
بہت سارے مختلف سوچ رکھنے والے مختلف جو امیجنیشنز چیزیں ایسی مینشن ہو جاتی ہیں جہاں پہ انسان کہتا ہے کہ یار ہمیں یہ چیز نہیں کرنی چاہیے. اور لیکن اکثر کہا جاتا ہے کہ سوچ کو جتنا وسیع رکھو گے اتنا آپ کامیابی کے قریب آپ جا سکتے ہیں. لیکن اگر ہم سوچ کو لمیٹڈ رکھیں گے تو وہ جو کامیابی ہمیں ملنی ہے، جس کامیابی کے پیچھے ہم نے اپنی پوری ایک عمر گوائی ہے، اگر ہم اپنی سوچ کو تنگ کر کے اس چیز کے پانے کی ایک طلب رکھیں گے تو وہ چیز ہمیں ملنے سے پہلے ہی جو ہے نا وہ چیز ہم سے کوسوں دور چلی جاتی ہے. ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اپنے آپ کو کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں، کہاں دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس حوالے سے ہمیں ضرور بتائیے گا. اور کال کے تھرو شامل ہونے کے لیے نمبر ایک بار پھر دوبارہ سے یاد دلاتا چلوں کہ جو ذریعے ہمارے ہیں کہ اگر آپ پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں، پروگرام پہ کال کرنا چاہتے ہیں، میسج کرنا چاہتے ہیں تو ضرور ہمیں میسج کریں، کال کریں. اور میسج کرنے کا جو ذریعہ ہے آپ نے کیا کرنا ہے جناب، 05 کال کرنے کا ذریعہ 058114588894 پہ آپ لوگ لائیو کال کریں گے. اور اس کے علاوہ اگر آپ میسج کرنا چاہتے ہیں تو اپنے موبائل کے رائٹ کلیئر میسج پہ جائیے گا، لکھیے گا GILGIT اسپیس اپنا پیارا سا نام، پیارا سا پیغام، اور آپ نے میسج ارسال کر دینا ہے جناب 8881 پہ. اور آپ نے ہمارا ساتھ ضرور دینا ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ تمام بھی پروگرام کا حصہ بنیں اور آپ تمام کے ساتھ جو ہے نا وقتاً فوقتاً گفتگو بھی کریں گے. اور بہت سارے لوگ جو ہے جوائن ان ہو چکے ہیں. آپ تمام کے ساتھ جو ہے ہم کوشش کریں گے کہ مزید ہمارے ساتھ بہت سارے لوگ جوائن ان ہو رہے ہیں. آپ تمام کی محبت کا شکریہ کہ اکثر آپ لوگ جو ہے سنو FM 89.4 کی آواز بن رہے ہوتے ہیں. 89.4 پہ اکثر ہمارے ساتھ جوائن ان کر رہے ہوتے ہیں. اور اکثر جو ہے آپ کی جو باتیں ہیں سبٹو کے ٹکلی کھنڈ اور اسی کو دزک بین مسٹرڈام کے ماں اکثر جمعہ ہفتہ اتوارے سبائی دی بشو جو کہ بائی بشیشنگ سنورا سو مٹروبن اور سوس اکثر اسوٹ پروگرامر مشار بے تم کے اس بار آئی مشورے ہیں اے سوٹو مشرن تو نے لیکن پروگرامر مشاربو کے کہتے ہیں سوسات ایک کالر گہن اور اسی علاوہ ایک میسج گا سوٹو شاتون چلا سے جو تو نے فضل اللہ سوسات چلا سے جو پروگرامر مشار بین تو نیران کے لکی بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام. میں اس پر رہا تو چلا سے جو مشارہن تو نے جتنے بھی ہمارے چاہنے والے دوست ہمیں سن رہے تھے یا دیکھ رہے تھے ان سب کا بہت شکریہ ایک بار پھر سے. تو دل سے آپ تمام کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ تمام اکثر جو ہے جب بھی سنو FM ریڈیو گلگت بلتستان کے نام سے جو ہمارا پیج ہے وہاں پہ ہم لائیو آ رہے ہوتے ہیں تو آپ لوگ ہمیں جوائن ان کرتے